जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ये बात बहुत ज़्यादा वेस्टर्न सर्कल्स में डिस्कस की जा रही है कि भारत जो है वो एक कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट का हिस्सा बनेगा, जो कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी ऑलरेडी एस्टैब्लिश कर चुके हुए हैं। आपको याद है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, जिसमें अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत जो है वो ऑलरेडी मौजूद हैं। और ये एक ऐसी प्रोपोज़िशन है अलायंस की कि अगर आप ये देखें कि इसमें जिसमें वो कहते हैं ना कि दे हैव टू मच टू ऑफर टू इंडिया, दैट इंडिया कैन नॉट से नो टू एवरीथिंग। अब होगा क्या कि जैसे जैसे चाइनीज थ्रेट इंक्रीज होगा, इंडिया कैन मैनेज चाइना independently alone. India is a nuclear capable power. India is a largest arms importer. India has intercontinental ballistic missiles. India के पास जो मिलिट्री मशीन है, देन इंडिया की एयरफोर्स बहुत बेहतर अभी हुई है। जिस स्पीड से वो पैसे लगाने जा रहे हैं या पैसा लगा रहे हैं, दे आर गोइंग टू गेट सो मच ऑफ देयर मिलिट्री कैपेबिलिटी। लेकिन लार्जली जो है, ये सारी की सारी जो मिलिट्री कैपेबिलिटी है, अभी वो जिसे कहते हैं ना कि आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे हैं, ये इंडिजिनसली डेवलप नहीं है। लेकिन इंडिया के पास ये मिलिट्री हार्डवेयर आ तो गया। बहुत सारा उन्होंने बहुत सारी जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट खुद की हुई है। कुछ उनको हालात को देख के बहुत सारी चीज़ें जो है वो इमीडिएटली इंपोर्ट करनी पड़ी, जिसमें राफेल हों, जिसमें S-400 हों, ड्रोन्स हों, और बहुत सारा इक्विपमेंट है जो उनको इंपोर्ट करना पड़ रहा है। लेकिन द क्वेश्चन इज कि क्या क्वाड अलायंस जो है, will it make such kind of propositions, will it offer so much to India कि इंडिया will join it, और इंडिया एट द मोमेंट इज लुकिंग कि जी हाँ, हम इंडिपेंडेंटली ठीक हैं और हम किसी मिलिट्री अलायंस का हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन दुनिया का ये कहना है कि इंडिया की जो डिप्लोमेटिक एंड मिलिट्री ऑप्शंस हैं, क्या होंगी ताइवान कॉन्फ्लिक्ट के अंदर, इन केस देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट इन द रीजन। सो दैट्स वेयर द वर्ल्ड इज लुकिंग कि इंडिया हमें कैसे सपोर्ट करता है। ऑन अ यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट, रशिया इज अ डिफरेंट वर्ल्ड, यूक्रेन इज अ डिफरेंट वर्ल्ड। इंडिया हैज हिस्टोरिक relations with the Russian Federation, with रशिया। सो अब देखना यह है कि जो एयर नेवल फैसिलिटीज, या जिसे वो कहते हैं ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में या क्वांटम कंप्यूटिंग में या बाकी चीज़ों में, जो क्वाड इंडिया को दे सकता है वो कोई और मुल्क नहीं दे सकता। सो ये कहा जा रहा है, कॉन्टिन्यूसली एक बात की जा रही है कि हमें क्या करना है, कि हमें एक तरफ इंडिया अपनी इंडिपेंडेंट पोजीशन को बरकरार रखना चाहता है कि हमें कुछ ऐसा ना करना पड़े, और दूसरी तरफ इंडिया ये समझता है कि अगर हम मिलिट्री किसी अलायंस में चले जाते हैं तो वो जो हमारी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है वो खत्म हो जाएगी। वी विल बी लाइक कनाडा, we will be like Europe. So India doesn't want to be like Canada or Europe, which is completely dependent on the Americans. ये बेसिकली इंडिया का माइंडसेट, या इंडिया के जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी है, या इंडियन जनरल्स, या इंडियन फॉरेन ऑफिस, ये चीजें बताता है। अब फॉर एग्जांपल आप देखें कि एक जो चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग हैं, वो समझते हैं कि वो उन्होंने इंडिया को जिस अंदाज से वो देख रहे हैं, दे डोंट वांट टू एंगेज विद इंडिया, वो इंडिया से एंगेज नहीं करना चाहते। They don't want to win over India. They are not offering India anything. अब फॉर एग्जाम्पल अगर 20-22 राउंड के मिलिट्री डिप्लोमेसी के डायलॉग हों और वो नाकाम हो जाएं, तो आपको क्या लगता है क्या है? ये अगले भी 20 जो डायलॉग है वो नाकाम ही होने हैं। उसकी वजह ये है कि ये डायलॉग इसलिए नाकाम होने हैं बिकॉज चाइनीज जो है वो एक एग्रेसर पावर है। वो चाहते हैं कि खित्ते में हमारी एक डोमिनेंस रहे। अब इंडिया चाहता है कि चाइना के साथ उसके ताल्लुकात, वो जिसे कहते हैं ना, रपरोशमा हो जाए, और पर्टिकुलरली ये जो लैंड बॉर्डर के ऊपर है, और ये जो एनिमोसिटी है थोड़ी कम हो, चीजें नॉर्मल हो। क्योंकि इंडिया को इस चीज की समझ है कि हमने खित्ते के अंदर नॉर्मलाइजेशन का रेफरेंस देना है, क्योंकि हमें, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि डी रिस्किंग का फायदा उठाना है। और डी रिस्किंग यही है कि चाइना और ताइवान, चाइना से उठाओ सारे का सारा इंडस्ट्री और जाके इंडिया में लगा दो, एंड देन ताइवान के अंदर हालात इतने खराब हो जाएंगे, वो कहेंगे कि जी ताइवान को बस इस तरह कर दो कि, क्योंकि अमेरिकन समझते हैं कि हम चिप मैन्युफैक्चरिंग में, आज भी आप देखें सारी स्टडीज ये कहती हैं, आज भी देखें तो सारे के सारे
जो ममालिक हैं वो ताइवान के ऊपर डिपेंडेंट है फॉर द चिप मैन्युफैक्चरिंग। वो समझ रहे हैं कि ये तो हमारा कॉन्फ्लिक्ट जोन होना है, तो फिर क्या करें? सो यहाँ से इन्वेस्टमेंट उठाओ और जाके अमेरिका, मैक्सिको और बाकी दुनिया में जाके लगा दो। ठीक है जी। सो इंडिया की जो होप है कि हम अकेले मैनेज कर पाएंगे, आई थिंक इट विल बी वेरी डिफिकल्ट, वन थिंग। सेकेंडली, इस खित्ते के अंदर जहां इंडिया बैठा हुआ है, इन केस देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट इन ताइवान, आप क्या समझते हैं? क्या अमेरिका सपोर्ट नहीं मांगेगा इंडिया से? 100% सपोर्ट मांगेगा। एंड देन अगर वो ऐसे होता है तो चाइना, अगर अगर फॉर एग्जांपल ऐसे होता है, अच्छा बस एक सवाल है, क्या can America think to counter China without any support of India? In case they believe कि ये जो इंडिया है ये तो सिर्फ अपने इंटरेस्ट को वॉच कर रहा है, हमारे साथ तो खड़े ही नहीं है, ये इसको तो सिर्फ इस चीज से गर्ज है कि जी अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी बना लो, हम इसको इतना कुछ दे रहे हैं लेकिन व्हाट डज इन रिटर्न हमें क्या देगा? लेकिन बहुत सारी दुनिया का ये कहना है कि इतनी लुक्रेटिव मिलिट्री टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो रही है कि इंडिया जो है वो बहुत कुछ इंडिया चाइना अमेरिका को देगा, जैसे कि बहुत सारी जो नेवल फैसिलिटीज हैं इंडिया वो करने जा रहा है। सो आपको पता है इंडिया बार बार एक चीज कह रहा है कि हम ये कलेक्टिव डिफेंस अरेंजमेंट नहीं करेंगे, कलेक्टिव डिफेंस अरेंजमेंट नहीं करेंगे। मुझे जाती तौर पे ऐसे लगता है और कि इंडिया जो नए फॉर्म्स ऑफ डिटेरेंस होंगे, ठीक है जी, डिफेंस बेशक ना हो लेकिन नई जो फॉर्म्स ऑफ कलेक्टिव डिटेरेंस होंगी, वो शायद उसमें जरूर जिसे वो कहते हैं ना जरूर हिस्सा लेगा। अब जारी बात है, जिसे वो कहते हैं ना बहुत सारी सिनेरियो सिमुलेशंस होती हैं, वॉर गेमिंग होती हैं, इंडियन जो प्रोफेशनल मिलिट्री एजुकेशन के लोग हैं वो भी इसमें जाते हैं, एयरफोर्स के, नेवी के सारे जाते हैं। अब क्योंकि ये जो क्वाड कंट्रीज हैं ये इनका चाइना के साथ बॉर्डर है, ठीक है जी। सो इंडिया बेसिकली अपने आप को कहता है कि आई हैव टू बी कॉशियस, ये जो ताइवान रिलेटेड कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है जी। हो सकता है कि कल को इंडिया अगर चाइना ताइवान में कुछ ऐसी सपोर्ट करने जाता है, पीछे से हम चाइनीज जो हैं वो बॉर्डर ही खोल देते हैं, एलएसी के ऊपर ही वो सारी इंडिया पे चढ़ाई कर दें, तो इट विल बी अ डिफिकल्ट थिंग। और मेरा नहीं ख्याल चाइना के लिए, इंडिया तो बार बार कहता है ना जी हम 2.5 फ्रंट के लिए तैयार हैं, आपको क्या लगता है इंडिया चाइना नहीं तैयार? मल्टीपल थिएटर ऑफ वॉर नहीं क्रिएट कर सकता? 100% कर सकता है। लेकिन ये अब टेस्ट है, ये जो तूफान बन रहा है इस वक्त ताइवान के इर्द गिर्द, ये तूफान इंडिया को अपनी लपेट में लेगा। और इसमें होगा क्या कि इंडियन पॉलिटिकल एंड मिलिट्री लीडरशिप जो है वो देखते हैं क्या करते हैं। अगर वो इस जंग का हिस्सा बनते हैं, अमेरिका को सपोर्ट करते हैं, तो चाइनीज नाराज हो सकता है, वो एलएसी के ऊपर मामला तेज कर दें, और अगर वो नहीं करते तो सारे के सारा क्वाड नाराज। मुझे लगता है ये नेटो स्टाइल एक ताल चीज बनेगी विद चाइना, शायद पॉसिबिलिटी है। नेटो स्टाइल थोड़ी हैवी हो जाती है कि उसकी वजह ये है कि इन केस अगर जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, इंडिया ये सारे एक ऐसा अलायंस बनाने जा रहे हैं कि अगर एक पे हमला है तो सब पे हमला है, अगर ऐसा बनाने जा रहे हैं तो पाकिस्तान तो गया ना समझे, पाकिस्तान तो एक सेकंड में गया, क्योंकि इट मींस कि जारी बात है हम अमेरिका का मुकाबला थोड़े कर सकते हैं मिलिट्री कैपेबिलिटी में। उन्होंने तो हर हमारे अभी हमने सोचना ही है कि हमने क्या करना, उन्होंने हर चीज जैम कर देनी है हमारी, ठीक है जी। लेकिन द क्वेश्चन रिमेन्स कि ये क्या बनेगा क्या? इंडिया के पास बड़ी टाइट पोजीशन आ गई है। ये जो अभी अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कुर्ट कैम्पबेल ये जो आ रहे हैं, दे गिविंग सो मच टू इंडिया। आपका क्या ख्याल है? वो क्या कहते हैं, देयर इज नो फ्री लंच, होता नहीं है, ठीक है जी। और अमेरिकन कह रहे हैं कि जो इंडिया है वो क्वाड की लीडिंग नेशन है। ये मैं अभी सुन रहा था अगले दिन, कुर्ट कैम्पबेल जो हैं, जो अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के साथ डेप्टी हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, और उन्होंने कहा कि इंडियंस पहले रिलेक्टेंट थे, लेकिन अब वो जो जितनी भी पोटेंशियल है उसको हासिल करना चाहते हैं। और ये चीज़ें जो बताती हैं, जिसे वो कहते हैं ना कि एक नई एक सेटअप बनने जा रहा है। अमेरिकन वो क्या नाम है उनका, अमेरिकन क्या कर रहे हैं, वो नए क्वाड बना रहे हैं, उन्होंने एक फिलिपाइन के साथ बना दिया। अभी सुना है कि वो जिसे वो कहते हैं ना कि पापुआ न्यू गिनी जो है उसको बहुत ज़्यादा मेन स्ट्रीम कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता चल गया कि यहाँ पे आप बेसिस बनाएं, ठीक है जी।
اور اب ظاہری بات ہے اب وہ کوڈ کی میرا خیال ہے میٹنگ اس لیے نہیں ہو رہی، پہلے مودی صاحب کے لیے نہیں ہو رہی تھی، پھر ابھی بائیڈن صاحب کی اپنے الیکشنز کے لیے نہیں ہو رہی، اب پتہ نہیں اس کا کیا بنے گا اور کیا نہیں بنے گا، لیکن اس سال کی جو چیئر آئی تھنک انڈیا کے پاس ہے، اس سال کی کوڈ چیئر انڈیا کے پاس ہے، اور ابھی تک انڈیا جو ہے وہ دنیا کے لیڈرز کو اکٹھا کرنے میں ناکام رہا ہے، آسٹریلیا، انڈیا، جاپان اور امریکہ، انڈیا خود تو ہے ہی ہے۔ اب کوشچن یہ ہے کہ نریندر مودی کا دل یہ تھا کہ جو الیکشن سے پہلے میں 26 جنوری جو کہ گزر گیا ہے ریپبلک ڈے بھارت کا، اس پہ میں بلا لیتا اور ساتھ میں ریپبلک ڈے پہ بھی آ جاتے، اور ساتھ سب کو پتہ چل گیا، انہوں نے کہا یہ تو پولیٹیکل گیمک کرنے لگے مودی صاحب، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ کہ یہ تو الیکشن آ گئے ہیں تھوڑے دنوں میں، تو یہ کہیں گے دیکھو میں نے کیا کیا، اور ویسے بھی امریکی آپ کو پتہ ہے بڑے سمارٹ ہیں، انہوں نے کہا ابھی ہم ستمبر اکتوبر میں تو ہو کے گئے ہیں، تو ہم دوبارہ کیوں آئیں، 4 مہینے بعد دوبارہ انڈیا کیوں آئیں، ٹھیک ہے، تو ہم نہیں آئیں گے، سو انہوں نے اپنی کارڈ کی وہی پوسٹ پون کر دی۔ سو امریکن جب اپنے انٹرسٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ آپ کو پتہ ہے بڑے رuthlessly ان چیزوں کو وہ کرتے ہیں، سو لیٹس سی اس میں کیا بنتا ہے، لیکن ایک چیز جو سامنے آ رہی ہے جسے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ یہ ہے کہ انڈیا کے لیے جو آپشنز ہیں وہ اوپن اپ ہو رہے ہیں، ایک ایسا آپشن اوپن اپ ہو رہا ہے جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان کے لیے اپرچونٹیز ہی اپرچونٹیز ہیں، لیکن ان اپرچونٹیز کے اندر آپ کے لیے چیلنجز ہی چیلنجز ہیں کہ اگر فار ایگزامپل آپ نے جوائن کر لیا اس کو کوارڈ کے ملٹری کمپوننٹ کو تو مسئلے بنیں گے۔ آپ دیکھیں دنیا جس انداز سے چینج ہو رہی ہے، تبدیل ہو رہی ہے، نریندر مودی کے لیے مسئلے بھی اتنے زیادہ ہے، جو یہ مودی 3.0 جو ہے یہ اس وقت ہے جب تک سارے کا سارا گلوبل ایجنڈا چینج ہو چکا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب فار ایگزامپل اگر نریندر مودی صدر رہتے ہیں، وزیر اعظم رہتے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ یو ایس پریزیڈنسی لے جاتے ہیں اور وہ 10% ٹیرف ڈال دیتے ہیں آن آل امپورٹس، تو مجھے بتائیں انڈیا کہاں کھڑا ہوگا؟ انڈیا کہاں کھڑا ہوگا؟ انڈیا اگر وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے جو رشین آئل آ رہا ہے اس کے اوپر میں ٹیرف لگا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی، اور اب وہ جو اب یہ ایک پروپوزیشن ہے نا کہ کیا بنے گا اس کا؟ انڈیا مڈل ایسٹ یورپ جو اکنامک کوریڈور ہے جو G20 نے اناؤنس کیا تھا، ٹھیک ہے جی، یہ انڈیا کا بہت بڑا جیو اکنامک پلے ہے، انڈیاز بگیسٹ جیو اکنامک پلے، سب سے بڑا گیمبک، یہ آپ کہہ لیں کہ گیمک جو ہے نا سب سے بڑا ایک گیمبل کہہ لیں اگر آپ، نریندر مودی نے کھیلا ہے، ٹھیک ہے جی، بگیسٹ گیمبل ہے، جوا ہے ایک بہت بڑا، اگر چل گیا تو انڈیا کی ریل پیل ہو جائے گی، اور نہ چلا تو ظاہری بات ہے انڈیا کا جو ڈپلومیٹک پولیٹیکل کلاؤڈ ہے یا اکنامک جو ہے، اس کا مطلب ہے کہ گریٹ پارٹس ابھی سمجھتے ہیں کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گیو یو۔ دیکھیں اس سے پہلے جب یہ جو انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور بنا تھا نا، تو اگر آپ کو یاد ہو those who have been watching me، ایک امریکنز نے ایک بنایا تھا بلڈ بیک بیٹر ورلڈ، آئی تھنک 2018-19 میں شاید، نہیں سوری 2021 میں 19 میں تو وہ تھا، 21 میں میرا خیال ہے، بلڈ بیک بیٹر ورلڈ کے سارے G7 کے جو ممالک ہیں، جتنے بھی G7 کے ممالک ہیں، انہوں نے یہ بنایا تھا اس میں جی ہم $40 ٹریلین ڈالیں گے، انفراسٹرکچر کریں گے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے جی۔ اب ظاہری بات ہے نریندر مودی کے لیے چوائسز بڑی عجیب قسم کی آ گئی ہیں، اتنی آسان چوائسز نہیں ہیں، اب یہاں پہ ڈاکٹر جے شنکر کی ضرورت ہے، ڈاکٹر جے شنکر کیا کرتا ہے، کیا پلان کرتا ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں امریکنز بڑے سمارٹ ہیں، وہ یہ نہیں کریں گے کہ either you or us or with them، ایسا نہیں وہ کرتے، ٹھیک ہے، ان کو ان چیزوں کا پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، they don't put their friends sometimes in such a difficulty، وہ دوستوں کو اس مشکل میں نہیں ڈالتے۔ اب یہ چیزیں ہمیں تھوڑی دیر بعد ہی پتہ چلیں گی کہ کیا بنے گا، کیونکہ ہر روز ایک نیا جسے وہ کہتے ہیں نا ایک چیلنج ہے، میں نے امریکہ والا بتایا آپ کو، ٹرمپ آگے ٹیرف لگ سکتے ہیں، چائنا کے ساتھ مسئلے ابھی وہاں پہ سالو ابھی نہیں ہو رہے، ٹھیک ہے جی، ابھی انویسٹمنٹ جو ہے ڈومیسٹک اینڈ فورن سورسز سے وہ بہت بڑی تعداد میں چاہیے انڈیا کے ینگ لوگوں کو، وہ ایک انڈسٹریل فیوچر بلڈ کرنے میں، نیا انفراسٹرکچر بلڈ کرنے میں، اور جسے وہ کہتے ہیں نا ابھی تو رشیا کے آئل کے اوپر بڑی کنسیشن مل رہی ہیں، ٹھیک ہے جی، اب یہ جو نیا انڈیا بننے جا رہا ہے یہ گلوبل انسٹیبلٹی میں کیسا ہوگا، کیونکہ ملٹیپل کرائسس ہے،
اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہ چائنا جو ہے وہ بہت سارے جو شاکس ہیں گلوبل اس کا مرکز ہوگا. تائیوان ہو، فلپائن ہو، ٹریڈ وارز ہوں، یو ایس ہو، یورپ ہو، چائنا از دا سینٹر تھنگ. اب پاکستان بھی بڑا گھبرایا ہوا ہے. فرینکلی میں آپ کو بات بتاؤں وہ کیسے بنا گھبرایا ہوا ہے. پاکستان اس لیے گھبرایا ہوا ہے کہ جو پچھلے 50 سال ہیں 1970 آپ کولڈ وار کا زمانہ دیکھیں اور جو سوویت یونین نے افغانستان پہ حملہ کیا تو بگر پارٹ آف سوویت یونین کی ڈس انٹیگریشن جب ہوئی افغانستان میں جب وہ نکلے تو وہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ مل کے مجاہدین ٹرین کیے اور وہ کیا. سو ہمارا ویو یہ ہے کہ یار یہ ہم تو پچھلے 1990 تک ہم کولڈ وار لڑتے رہے. سال 15 گزرے 9/11 ہو گیا. 9/11 کے بعد پھر ہم امریکہ کے ساتھ دوبارہ مل گئے. ٹھیک ہے. سو ہم جو کولڈ وار ہے وہ ہمارے ویسٹرن بارڈر پہ لڑی گئی تھی. بڑی کولڈ وار جس میں سوویت یونین ڈس انٹیگریٹ ہوئی. جو کولڈ وار 2.0 ہے وہ پاکستان کے ایسٹرن بارڈر پہ لڑی جا رہی ہے یا نیبرہڈ پہ لڑی جا رہی ہے. ایسٹرن بارڈر نہ کہیں آپ, نیبرہڈ. ہمارے اوپر چائنا ہے نارتھ میں, ایسٹ میں ہمارے انڈیا. آپ پہ شاہ. سو پاکستان جو ہے نا وہ پاکستان اس طرح اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے. جو میری ایک آبزرویشن ہے ہمارے بارے میں, پاکستان کے بارے میں, کہ یہ ہمارے ساتھ ہوگا کیا اور اس کا اب ہم کہاں جائیں گے. انڈیا کے پاس تو بہت ساری چوائسیز ہیں, ہمارے پاس اتنی چوائسیز نہیں ہیں. انڈیا کے پاس تو وہ جسے کہتے ہیں نا پورے گوڈی بیگ لے کے آئے ہوئے ہیں امیرکنس. یہ کھلونا بھی بچے لے لو, یہ بھی لے لو, وہ بھی لے لو, یہ بھی کر لو, تم اس سے کھیلو, وہ کرو. ساڈے کو کھلونا کی ساڈے کو جو اگے بھی ہے کھونڈ ہے دنیا. اینڈ دین خود وہ ہمارا پھر یہ ہے کہ ہم خود بھی پاگلوں والے ہماری لیڈرشپ کام کرتی ہے کہ جو ہوتا ہے وہ بھی ہم کہتے ہیں کہ یار ہم گنوا دیتے ہیں, اس کی ہم پرواہ نہیں کرتے. ٹھیک ہے جی. انڈیا کے لیے اگلے 5 سال جو ہے دنیا بڑی امپورٹنٹ ہے. انڈیا ول پلے اے پوٹل رول, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن انڈیا کا جو جسے وہ کہتے ہیں نا ٹف فیصلے کرنے پڑیں گے. اگر کچھ تائیوان میں ہوتا ہے ٹھیک ہے جی تو پھر یاد رکھیے کہ بڑے مسئلے ہوں گے. اس وقت چائنا کی جو سب سے بڑی ہیڈ ایک ہے نا وہ انڈیا ہے. پریشر ہے کیونکہ نیبرہڈ میں ہے نا, کیپیبل ہے, ملٹری کیپیبلٹی رکھتا ہے, بڑی مارکیٹ ہے, بڑی آبادی ہے, دوست ہیں دنیا میں. ٹھیک ہے. یہ چیزیں ہیں لیکن جو نریندر مودی کا پوسچر ہے نا وہ پوسچر یہی ہے, ہاؤ ٹو اوائڈ اے وار. دے آر ڈوئنگ ایوری تھنگ ٹو اوائڈ اے وار. میں آپ کو 2000% کہہ رہا ہوں جو مرضی ہو جائے انڈیا تس سے مس نہیں ہوگا اس ساری گیم کے اندر, کیونکہ انڈیا کو پتا ہے, انڈیا نے پاکستان کو دیکھا ہے نا, انڈیا کو اس چیز کا پتا ہے جنگ لڑی ہے تو کی ہوتا ہے. ہم نے لڑی ہے نا تو روندے پھرنے اب رو ہی رہے ہیں نا, مطلب رو رہے ہیں شروع سے ہم کہ یار کیا بنے گا ہمارا, کیا ہے یہ ہے وہ ہے ادھر ہے ادھر ہے, اور کیا ہو رہا ہے, یہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. لیٹس سی, دیکھتے ہیں کہ اس میں مزید جو ہے وہ ہمارے لیے کیا چیلنجز ہیں, کیا اس میں ہے. کہ مودی صاحب کے لیے مزید بڑے چیلنجز ہیں. یہ 5 سال جو ہیں دنیا جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا the world is on fire. ٹھیک ہے جی. انڈیا ترقی کر رہا ہے لیکن وہ ترقی کرتے شروع بھی کر ہی رہا ہے کہ اس کے خطے میں کانفلکٹ آ گئے ہیں. لیکن یہ ایک دیکھیں یہ کاسٹ ہے, یہ ایک کاسٹ ہے. اگر اس خطے میں اتنی تیزی سے کانفلکٹ نہ آتا تو اتنی تیزی سے انڈیا کے راستے میں اپرچونٹیز بھی نہ آتی. امریکنز نے وہ جسے کہتے ہیں تجوریوں کے منہ ایویں نہیں انڈیا کے لیے کھولے. ان کو پتا ہے کہ وہ 5 سال 10 سال 20 سال ڈاؤن دا لائن دیکھ رہے ہیں کہ یہ انڈیا کے ہم نے ان سے کیا لینا دینا, سمجھ رہے ہیں نا. اس لیے وہ اتنے بڑے منہ کھولے ہوئے ہیں انہوں نے تجوریوں کے. آپ اٹ از امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ جب امریکہ بہادر آپ کے دروازے پہ آ جائے نا تو سمجھو پھر آپ یو آر ٹو امپورٹنٹ, اور انہوں نے آپ سے بڑے کام لینے ہیں. کیا کیا کام لینے ہیں یہ تو پھر وقت ہی بتائے گا.